अल्हम्दुलिल्लाह हम करें आयत नंबर 159 सूरत अन-निसा। अब यहाँ पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वो ज़माना बयान किया जा रहा है जब क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो उस वक़्त क्या सिचुएशन होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 100 से ज़्यादा अहादीस हैं जिसमें हमको दज्जाल का फितना और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में आने के बारे में इतनी डिटेल पता है कि अगर हम आंखें बंद करके भी पहचान सकेंगे कि दज्जाल कौन है और क्या वो कर रहा है और हम उसके फितने से कैसे बच सकते हैं, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल इस दुनिया में दोबारा से जब वो आएंगे तो कैसा होगा। अब देखिए कि जब हमें अहादीस का पता होगा, जब हम कुरान को इस तरह से पढ़ेंगे तो हमें पता होगा ना, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि अगर मेरी ज़िंदगी में दज्जाल आ गया तो मैं उससे निपटने के लिए काफ़ी होऊंगा, लेकिन अगर मेरे बाद आता है तो मेरे उम्मत के हर फर्द को ये पता होगा कि वो इसके फितने से कैसे महफूज रह सकते हैं। तो हमें क्या पता है कि दज्जाल के फितना क्या होगा, वो क्या क्या चीज़ें करेगा, हम उससे कैसे बच सकते हैं। क्या हमने ये स्टोरी अपने बच्चों को बताई है कि हमारे बच्चों को भी पता हो अगर हमारी ज़िंदगी में नहीं आता उनकी ज़िंदगी में आए, क्योंकि ये ईमान का मामला होगा। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जिनके ईमान कमज़ोर होंगे वो उसकी बातों में आ जाएंगे, क्योंकि दज्जाल ये कहेगा कि मैं तुम्हारा रब हूँ, और वो लोग जो कमज़ोर ईमान वाले हैं वो उस पर बिलीव कर लेंगे और उससे उनका ईमान ख़त्म हो जाएगा। तो आज हम कोशिश करेंगे कि हम अपने 1 2 3 करके, जैसे होता है ना एक स्टोरी हम याद करते हैं, कि उस तरह से हम देखें कि क़यामत से पहले ये क्या क्या चीज़ें होंगी ताकि हम उसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें। अब देखिए, शाम में दमिश्क के मुकाम पर मुसलमान और ईसाइयों के दरमियान एक खून रेस जंग होगी जिसके अंदर मुसलमानों को फ़तह हो जाएगी। अब जब वो फ़तह होगी तो उसके बाद क्या होगा कि मुसलमान रोम की तरफ जाएंगे फ़तह करने के लिए। जब वो रोम की तरफ जाएंगे तो उससे पहले इमाम मेहदी जो है, उनका नाम होगा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, उनका वो तशरीफ़ ला चुके होंगे, और ईसाइयों का ये किला जो है वो इमाम मेहदी की क़यादत में मुसलमान उसको फ़तह करेंगे। रोम की फ़तह से अभी मुकम्मल तौर पर फ़ारिग नहीं हुए होंगे, तो ये अफ़वाह फैल जाएगी, ये ख़बर फैल जाएगी, अफ़वाह तो नहीं होगी वो, क्योंकि एक्चुअली उनका दज्जाल का ज़हूर हो जाएगा, तो उनको ये पता चल जाएगा कि दज्जाल का ज़हूर हो गया है। तो अब वो सारे लोग भागम भाग वापस दमिश्क की तरफ जाएंगे। वहाँ पे जाके इमाम मेहदी की क़यादत में वो तैयारी करेंगे कि किस तरह से दज्जाल के फितने से उन्होंने अपने आप को बचाना है। अब क्या होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आदम से लेके क़यामत तक कोई फितना इससे बड़ा नहीं है जो दज्जाल का फितना होगा, और लोगों की आजमाइश के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दज्जाल को बेपनाह ताकत दी होगी। और वो क्या करेगा, देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि इसके हुक्म से बारिश होना नाजिल, मतलब जैसे वो कहेगा कि बारिश हो जाए तो बारिश होना शुरू हो जाएगी। ज़मीन से नबता, जैसे कहेगा पौधे हैं, फल है या कुछ भी अपना मौज़े दिखाने के लिए वो कहेगा कि वो उगो तो ज़मीन से नबातात उगनी शुरू हो जाएगी। वो कहेगा कि बारिश को हुक्म देगा कि बारिश हो जाओ तो बारिश हो जाएगी, कहत का हुक्म देगा तो कहत हो जाएगा, आदमी को कत्ल करके सामने ही उसको फिर वापस ज़िंदा कर देगा। तो देखिए, इतने बड़े बड़े मौज़े जब इंसान देखेगा, जिसने ये नहीं पढ़ी होगी, जिसको इन अहादीस का नहीं पता होगा, तो जब वो ये कहेगा कि देखो मैं तुम्हारा खुदा हूँ, तो कमज़ोर ईमान वाले उस पर ईमान ले आएंगे और उससे वो अपना ईमान ज़ाया कर देंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद ये बताया कि दज्जाल जो है वो 40 दिन में सारी दुनिया का चक्कर लगाएगा, मगर वो मक्का और मदीना में दाखिल नहीं हो सकेगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला ने वहाँ पे फरिश्ते पहरेदार खड़े किए हुए हैं जो उसको अंदर की तरफ नहीं आने देंगे। और मुसलमान जो है वो इमाम मेहदी की क़यादत में, और यहूदी जो हैं वो दज्जाल की क़यादत में मुतअद्दिद खून रेस मार के करेंगे। अब क्या होगा कि दज्जाल जो है वो 40 दिन में पूरी दुनिया का चक्कर काट के, पूरी अपनी आर्मी इख्तियार करके, तो उसके बाद वो दमिश्क की तरफ पहुंचेगा, और वहाँ पे इमाम मेहदी पहले से मौजूद होंगे जो कि उसका मुकाबला करने के लिए तैयारी कर रहे होंगे। अब इसी दौरान में नमाज फजर के थोड़ी देर पहले ही, क्योंकि अकामत ऑलमोस्ट जैसे स्टार्ट हो रही होगी, तो उससे पहले ही वो लोग देखेंगे कि उनको मीनार पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नज़र आएंगे।
اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس کی دمشق کی جو جامع مسجد ہے نا اس کے مینار پہ نظر آئیں گے. تو امام مہدی جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ کو نماز پڑھانے کی دعوت دیں گے. حضرت عیسیٰ امام مہدی کو کہیں گے کہ نہیں آپ ہی نماز پڑھائیے، اور وہ ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے. اب کیا ہوگا کہ دجال جو ہے وہ 70,000 یہودیوں کا لشکر لے کے پورے شہر کا محاصرہ کر لے گا، اور وہاں پہ پھر کیا ہوگا کہ حضرت عیسیٰ کا تو نزول ہو گیا. اب حضرت دجال جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اب اپنی فوج کی قیادت کریں گے، اور وہ دجال کی جو جنگ ہوگی اس کے لیے وہ نکلیں گے. دجال جیسے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں گے تو وہ بھاگے گا وہاں سے، اور وہ لد کے مقام پہ جا کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے نیزے کے ساتھ اس کو قتل کریں گے. اب کیا ہوگا کہ اس کے قتل کرنے کے بعد جو یہودی تھے وہ سارے بھاگیں گے اپنی جان بچانے کے لیے. تو اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ہر درخت اور ہر جو پتھر ہے وہ یہ پکارے گا کہ میرے پیچھے یہ ہے اور اس کو قتل کر دو، اور تمام یہود کو قتل کر دیا جائے گا، اور سوائے جو بچیں گے وہ سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں گے، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سارے لوگ ایک ہی طرح سے اسلام کے اندر داخل ہو جائیں گے. امام مہدی کا دور خلافت جو ہے وہ 7 سال تک ہوگا، اور اس کے بعد وہ ان کی موجودگی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موجودگی میں ہی ان کی وفات ہوگی، اور وہی ان کا نماز جنازہ بھی پڑھائیں گے. اچھا جی، اب کچھ مدت کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ وحی کریں گے کہ آپ اپنے جو نیک بندے ہیں، جو مومن بندے ہیں، ان کو لے کے وہ کوہ طور پہاڑ کے اوپر چلے جائیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایسی مخلوق کو نکالنے والے ہیں جو کہ یاجوج ماجوج کی قوم ہوگی. اب جب وہ لوگ نکلیں گے تو وہ کیا کریں گے، حضرت عیسیٰ اپنے لوگوں کو لے کے کوہ طور پہاڑ پہ چلے جاتے ہیں، اور یہ یاجوج ماجوج کی قوم نکلتی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ درائے فرات کا پانی جو ہے وہ سارے کا سارا پی لیں گے. وہ اتنے بڑے اور اس طرح کے لوگ ہوں گے کہ پھر اس کے بعد وہ پوری زمین میں تباہی کر دیں گے، جتنے لوگ ہوں گے ان کو مار دیں گے، اور اس کے مارنے کے بعد وہ پھر آسمان کی طرف تیر چلائیں گے کہ اب ہم نے آسمان کی مخلوق کو بھی مار دینا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تیروں کو خون سے جیسے ہوتا ہے نا کہ واپس آتے ہیں، تو ایک ان کو دکھانے کے لیے کہ وہ اس خوش فہمی میں کہ ہم نے ایسے کر دیا ہے، تو وہ تیروں کو دیکھیں گے تو وہ پھر کہیں گے کہ دیکھو ہم نے آسمانی مخلوق کو بھی مار دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ یا رب العالمین انہوں نے اتنی تباہی کی ہے، ان کو ختم کر دے، ان پہ عذاب نازل کر. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کریں گے. تو پھر ان پہ ایک ایسی بیماری آئے گی جس کی وجہ سے ان کی گردن پہ کچھ ایسا ہوگا کہ ان کی بیماری کی وجہ سے یہ سب مر جائیں گے. اور جب یہ مر جائیں گے تو کہتے ہیں پورے شہر میں، کیونکہ ان کی اتنے زیادہ یہ تعداد میں لوگ ہوں گے کہ سب طرف بو پھیل جائے گی. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ پرندے ایسے نازل کریں گے جو ان کے سارے جسم لے کے ان کی باڈیز لے کے چلے جائیں گے. اب پھر پورے شہر میں اتنی زور سے بارش ہوگی کہ پورا شہر صاف ہو جائے گا. اب یہاں تک کی سٹوری آپ لوگوں نے اچھے سے یاد کر لینی ہے، تاکہ آپ اپنے بچوں کو بھی ایز اے سٹوری سنائیں گے تو آپ کو بھی اچھا لگے گا اور بچوں کو بھی اچھا لگے گا. اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر ہر طرف خیر و برکت ہوگی، اور ایک انار جو ہے وہ پوری جماعت کے لیے کافی ہو جائے گا، ایک گائے کا دودھ پورے قبیلے کے لیے کافی ہوگا. ایسی خیر و برکت ہوگی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کہ کوئی انسان اس خیر و برکت سے علیحدہ نہیں ہوگا. تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس زمانے کے بعد پھر فوت ہو جائیں گے، اور پھر ان کے فوت ہونے کے بعد مسلمان ان کا نماز جنازہ پڑھائیں گے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ایک خالی جگہ ہے وہاں پہ ان کو دفن کر دیا جائے گا. وفات کے بعد پھر قیامت کی نشانیاں یکے بعد دیگرے پھر نازل ہوں گی. اور انشاءاللہ قیامت کی جہاں پہ نشانیوں کی بات آئے گی پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کے بعد کی کیا نشانیاں ہوں گی، اور کیسے سورج جو ہے وہ طلوع ہوگا، اور پھر کیسے وہ ساری چیزیں ہوں گی، اور پھر کیسے قیامت کا ظہور ہوگا. اب یہ پوری سٹوری میں نے اس لیے آپ کو اپنے لفظوں میں چھوٹی سی کر کے بیان کی ہے تاکہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے.